अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल मोमेंट टीवी की न्यूज़ बुलेटिन में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान लारिब खान। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म की कारखानों के लिए गैस लोड शेडिंग पॉलिसी पर नज़रसानी की हिदायत। शहबाज शरीफ कहते हैं सनअतों के मसाइल के फौरी हल में ही माशी बका पोशीदा है। मुल्क को माशी तौर पर गैर मामूली सूरत हाल का सामना है। इमरान खान ने इलेक्शन एक्ट तरमीम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दी। दरख्वास्त में विफाक, इलेक्शन कमीशन और नादरा को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त गुजार की जानिब से दरख्वास्त की गई है कि इलेक्शन कमीशन को नादरा को फंड्स फराहम करने का हुक्म दिया जाए। हो सकता है इलेक्शन के बाद इमरान खान अहलिया के साथ बाहर चले जाएं। मंसूर वसान कहते हैं इमरान खान की पोजीशन कम होती जाएगी। ज़िमनी इलेक्शन में इमरान खान हारेगा और नवाज लीग वाले अक्सर जीतेंगे। मुल्क भर में सिंध कोरोना केसेस में सबसे आगे। सूबे में मस्बत केसेस की शरह 10.53% रही। वज़ीर सेहत का आवाम को ईद तातीलात पर घरों से कम निकलने का मशवरा। कराची के लिए बिजली मज़ीद महंगी, कीमत में 9 रुपये 42 पैसे फ़ी यूनिट इजाफा। कीमत में इजाफा मई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। रात गए कराची में होने वाली बारिश से बेशतर इलाकों में बिजली मुअत्तल। शहरियों को मुश्किलात का सामना। क्या इलेक्ट्रिक के 400 फीडर्स ट्रिप कर गए। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। Watch Islamic Finance TV on Monday to Friday 1 p.m. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने माशी तरक्की और सनती मसाइल के हल का अज़म करते हुए कारखानों के लिए गैस लोड शेडिंग पॉलिसी पर नज़रसानी की हिदायत कर दी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मौशी तरक्की और सनती मसाइल के हल का अज़म करते हुए कारखानों के लिए गैस लोड शेडिंग पॉलिसी पर नज़रसानी की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जायजा इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि गैस फराहमी से ही बरामदात की पैदावारी तरसील यकीनी बनाई जा सकेगी। मुल्क को मौशी तौर पर गैर मामूली सूरत हाल का सामना है। सनतों के मसाइल के फौरी हल में ही मौशी बका पोशीदा है। उन्होंने बिजनेस कम्युनिटी के नुमाइंदों को हिदायत की कि मुतालिका वज़रा को अपने मसाइल से फौरी आगाह करें ताकि कारखानों को गैस की फराहमी में दरपेश रुकावटों को तरजीही बुनियादों पर दूर किया जा सके। चेयरमैन PTI इमरान खान ने इलेक्शन एक्ट तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते हुए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट की सहूलत फराहम करने की दरख्वास्त दायर कर दी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चेयरमैन PTI इमरान खान ने इलेक्शन एक्ट तरामीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते हुए ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट की सहूलत फराहम करने की दरख्वास्त दायर कर दी। एडवोकेट उज़ैर करामत भंडारी की वसातत से दायर की गई दरख्वास्त में विफाक, इलेक्शन कमीशन और नादरा को फरीक बनाया गया है, जिसमें वफाकी हुकूमत की जानिब से इलेक्शन एक्ट में की गई तरमीम को चैलेंज किया गया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि अदालत इलेक्शन एक्ट में की गई तरमीम को गैर आइनी करार देकर इलेक्शन कमीशन और दीगर हुक्काम को ओवरसीज पाकिस्तानियों को दी गई वोट की सहूलत की फराहमी का हुक्म दे। दरख्वास्त में अदालत से इस्तदा की गई है कि इलेक्शन कमीशन और दीगर हुक्काम को हुक्म दिया जाए कि आम इंतखाब में ओवरसीज पाकिस्तानी फराहम की गई सहूलत के जरिए वोट डाल सकेंगे। साबिक वजीर आजम की जानिब से दायर की गई दरख्वास्त में अदालत से इस्तदा की गई है कि इलेक्शन कमीशन को नादरा को फंड्स फराहम करने का हुक्म दिया जाए। इलावाजी नादरा ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए वोट डालने का मैकेनिज्म बनाए। वाज़ेह रहे कि रजिस्ट्रार ऑफिस ने इमरान खान की दरख्वास्त पर एतराज़ात आयद किए थे, जिसमें कहा गया था कि तरमीम से अवाम के कौन से हुकूक मुतासिर हुए। दरख्वास्त गुजार ने मुनासिब फॉर्म से रुजू नहीं किया और दरख्वास्त के हमरा एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड का सर्टिफिकेट भी नहीं लगाया गया। रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज में मजीद कहा कि किन वजूहात की बिना पर अदालत अपना इख्तियार इस्तेमाल करे।
پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وسان نے کہا 2023 میں اہم شخصیات عمران خان کو چھوڑ کر دوسری پارٹیوں میں چلی جائیں گی۔ عمران خان کے کچھ لوگ کرپشن کے الزام میں گرفتار ہوں گے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وسان کا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے الیکشن کے بعد عمران خان اہلیہ کے ساتھ باہر چلے جائیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں میڈیا نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے منظور وسان نے کہا کہ یہ اہم اور خطرناک دن ہے۔ آج سے عمران خان کی پوزیشن کم ہوتی جائے گی۔ ضمنی الیکشن میں عمران خان ہارے گا اور نواز لیگ والے اکثریت سے جیتیں گے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن 2023 میں اہم شخصیات عمران خان کو چھوڑ کر دوسری پارٹیوں میں چلی جائیں گی۔ عمران خان کے کچھ لوگ کرپشن کے الزام میں گرفتار ہوں گے۔ کرپشن کے جن الزامات میں دوسروں کو پھنسایا جاتا تھا اب حقیقت سامنے آئے گی۔ پی پی رہنما کا کہنا تھا کہ میں اس نیب کی ترمیم کی حمایت نہیں کرتا اور نہ ہی میرا کیس اس ترمیم کے ساتھ ہے۔ تھوڑی دیر بعد ترمیم ہوتی ہے، ہم بھی اثاثہ جات کے کیس بناتے ہیں، یہ جواب دیتے تو خوشی ہوتی۔ منظور وسان نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن کے بعد خود عمران خان بیگم کے ساتھ باہر چلے جائیں۔ ملک میں کورونا کے بڑھتے کیسز کے باعث وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل نے عوام کو عید کی چھٹیوں پر گھروں سے کم نکلنے کا مشورہ دیا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق سندھ میں گزشتہ روز 508 افراد میں کورونا کی تشخیص ہوئی اور صوبے میں مثبت کیسز کی شرح 10.53% رہی۔ کراچی میں گزشتہ روز کورونا کے 456 کیسز رپورٹ ہوئے اور مثبت کیسز کی شرح 20.61% رہی، جبکہ حیدرآباد میں شرح 0.83% رہی۔ NCOC کے مطابق پنجاب سمیت ملک کے دیگر صوبوں میں بھی کورونا مثبت کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ پشاور میں کورونا مثبت کیسز کی شرح 4.51% رہی، جبکہ میرپور آزاد کشمیر میں شرح 2.44% رہی۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے صحت عبدالقادر پٹیل نے کہا کہ کورونا کے حوالے سے لوگ احتیاط کریں اور بازاروں میں جاتے وقت احتیاط کریں۔ لوگوں میں آگاہی پھیلانے کی ضرورت ہے۔ کیا الیکٹرک نے کراچی والوں کے لیے بجلی 9 روپے سے زائد مہنگی کرنے کی تیاری کر لی؟ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی کے چیئرمین توصیف ایچ فاروقی کی زیر صدارت کے الیکٹرک کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ نیپرا کی جانب سے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق کہ الیکٹرک نے ایف سی اے کی مد میں 11 روپے 34 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست دی تھی۔ ڈیٹا کی جانچ کے مطابق ایف سی اے کی مد میں اضافہ 9 روپے 42 پیسے فی یونٹ بنتا ہے۔ کہ الیکٹرک حکام کے مطابق کہ الیکٹرک نے 380 ارب روپے وصول کرنے ہیں۔ چیئرمین نیپرا نے کہا کہ الیکٹرک کو سستی بجلی لینے کے لیے نیپرا کی ضرورت ہو تو ہم حاضر ہیں۔ ہم سستی بجلی کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومت سے بات کرنے کو تیار ہیں۔ رات گئے کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش کی پہلی بوند پڑتے ہی بیشتر علاقوں میں بجلی بند ہو گئی، جس کے سبب شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں رات گئے کہیں ہلکی اور کہیں درمیانے درجے کی بارش ہوئی۔ سرجانی ٹاؤن، نارتھ کراچی، ناگن چورنگی، بفر زون، ناظم آباد میں ہلکی بارش ہوئی۔ پانی کی بوند گرتے ہی مختلف علاقوں میں بجلی غائب ہو گئی۔ بجلی نہ ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج مطلع ابر آلود اور جزوی ابر آلود رہے گا۔ درجہ حرارت 32 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 70% تک رہنے کا امکان ہے۔ نمی میں اضافے کے باعث دن میں حبس رہے گا۔ بارش ہوتے ہی کہ الیکٹرک کا کمزور ٹرانسمیشن سسٹم متاثر ہو گیا۔ مختلف علاقے بجلی سے محروم ہو گئے۔ کہ الیکٹرک کے 400 فیڈرز ٹرپ کر گئے۔ تیز ہوا کی وجہ سے الیکٹرک کے بیشتر مقامات پر کمزور اوور ہیڈ تار ٹوٹ کر گر گئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔